अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमीर अब्बास। सिकंदर आजम ने अपने दौर में आधी से ज्यादा दुनिया फतह की थी। यूरोप से लेकर पाकिस्तान और मिस्र से लेकर ईरान तक सिकंदर आजम ने कई शहरों मुल्कों को फतह किया और मुताबिद कौमों को अपना मुती बनाया। सिकंदर आजम की कायम करदा अजीम सल्तनत 3000 मील पर फैली हुई थी। वो करिश्माती और बेरहम शख्सियत का मालिक था। इस अजीम फातेह ने आज ही के दिन यानी 13 जून 323 कबल मसीह मौत के सामने घुटने टेक दिए और दुनिया से रुखसत हो गया। अजल से बचा है न किसरा न दारा, इसी से सिकंदर सा फातेह भी हारा। सिकंदर ने मुल्कों और कौमों को तो फतह किया, लेकिन वो लोगों के दिलों को मुसख्खर करने में नाकाम रहा। वो हुक्मरान था लेकिन अच्छी तर्ज हुक्मरानी कायम न कर सका, और इसीलिए सिकंदर की मौत के बाद उसकी कायम करदा अजीम सल्तनत पारा पारा हो गई। जब सिकंदर बिस्तर मर्ग पर था तो उसे इस बात का एहसास हो गया था। इसीलिए कहा जाता है कि मरते वक्त सिकंदर ने 3 वसीयतें या ख्वाहिशात की थीं। अव्वल यह कि मेरे मौलिज मेरे ताबूत को कांधा दें, ताकि लोगों को यह एहसास हो सके कि दुनिया का कोई भी डॉक्टर किसी को शिफा नहीं दे सकता। दोइम, मेरा जनाजा ले जाते हुए रास्ते में सोना और चांदी बखेर दिया जाए, ताकि लोग ये समझ सकें मैं अपना कमाया मालो दौलत साथ नहीं ले जा रहा। सोइम, मेरे दोनों हाथ कफन से बाहर निकाल दिए जाएं, ताकि दुनिया को पता चल जाए कि मैं खाली हाथ इस दुनिया में आया था और खाली हाथ ही इस दुनिया से रुखसत हुआ हूं। इक्तदार और इख्तियार एक ऐसा नशा है जो इंसान को बदमस्त कर देता है, लेकिन जो हुक्मरान अवाम के दिल जीत लें, अच्छी हुक्मरानी की मिसाल कायम करें, वो तारीख के अलावा लोगों के दिलों में भी हमेशा जिंदा रहते हैं। उसकी सबसे बड़ी मिसाल नेल्सन मंडेला, महातिर मोहम्मद, ली क्वान यू और रजब तैयब एर्दोआन जैसे हुक्मरान हैं। पाकिस्तान में भी गवर्नेंस एक संगीन मसला है। हर बरसर इक्तदार हुकूमत गुज़श्ता हुकूमत पर लान तान करना अपना अव्वलीन फरीजा समझती है। हालांकि इक्तदार और इख्तियार के हामिल हुक्मरान अगर खुद अच्छी हुक्मरानी कायम करें तो फिर उन्हें ना तो गुज़श्ता हुकूमत को मलामत करने की जरूरत होगी और ना ही खजाना खाली का राग अलापने की। अच्छी हुक्मरानी के लिए हुक्मरानों का अदालती फैसलों को मानना और उन पर अमल दरामद करना भी जरूरी है, लेकिन बदकिस्मती से हमारे मुल्क में उसकी मिसाल बहुत कम मिलती है। आप देख लें, इस वक्त पंजाब में इलेक्शन के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान फैसला दे चुकी है, लेकिन पीडीएम हुकूमत ने इस हुक्म पर अमल दरामद नहीं किया। आज सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ ऑर्डर्स एंड जजमेंट्स एक्ट के खिलाफ दायर दरख्वास्तों और पंजाब इंतखाबात नजरसानी केस की समाअत हुई। याद रहे कि सुप्रीम कोर्ट ने 4 अप्रैल को पंजाब में 14 मई को इंतखाबात कराने का हुक्म दिया था। इलेक्शन कमीशन ने फैसले पर अमल दरामद ना होने के बाद नजरसानी दरख्वास्त दायर की थी। सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी हुकूमत की लार्जर बेंच की सदा मुस्तरद कर दी है। दूसरी तरफ मौलाना फजल रहमान का कहना है कि अगर आम इंतखाबात में ताखीर हुई तो फैसला कोई और नहीं बल्कि पार्लियामान करेगा, और अगर बरवक्त हुए तो उसका फैसला इलेक्शन कमीशन ने करना है। आम इंतखाबात का इनेकाद आईनी तकाजा और अवामी ज़रूरत है, लेकिन ऐसा लगता है कि इस हवाले से शहबाज हुकूमत तजब्जुब का शिकार है। यहाँ ये सवाल उभरता है कि आखिर पीडीएम हुकूमत मुल्क में बरवक्त इलेक्शन के लिए वाज़ेह मौक़िफ़ अपनाने से पहलू क्यों बचा रही है। सारी मुल्क की जो इस वक्त मजबूरी सियासी सूरत हाल है उस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के मारूफ सियासतदान, माहिर आइन व कानून और उससे बढ़ के एक दानिश्वर की हैसियत रखते हैं बैरिस्टर एतजाज़ एहसन साहब। बैरिस्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया सर। सूरत हाल आपके सामने है, हुकूमत में भी तजब्जुब है, अवाम में भी तजब्जुब है, मुस्तकबिल करीब में क्या होगा कोई तस्वीर बनती हुई नज़र नहीं आ रही। बैरिस्टर साहब, पहले मैं एक बात अपनी ज़रा आपके नाजरीन से कर दूं, उनको इतला दे दूं, बार बार दे रहा हूं इतला, और दिए थे कोई पिछले 2 साल से दे रहा हूं कि मेरा कोई ट्विटर अकाउंट नहीं और ना मैंने कभी ट्वीट किया। ये ज़रा आप काइंडली नोट कर लें। ये ट्वीट्स जाली होती हैं जो मेरे नाम से होती हैं। मैंने आज तक एक ट्वीट नहीं की। तो एतजाज़ साहब, आप वैसे अपना ट्विटर अकाउंट एक बना ही लें। वैसे जितने जाली बन रहे हैं आपके, आप खुद ही बना लें। नहीं, एक बनाया हुआ है, वो उस पर भी कोई ट्वीट नहीं की। द रियल एतजाज़, इट इज़ कॉल्ड द रियल एतजाज़। हाँ, तो अच्छा, अब मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ, आपने जो कहा हुक्मरानी से मुतल्लिक, और ये जो हमारे मौजूदा हुक्मरान हैं, हमारे मौजूदा हुक्मरान तो बुनियादी तौर पे इनकी एक ही मंशा है, और मंशा ये है कि वो जिस तरह भी है इलेक्शन ना हो इस मुल्क में। अब सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा 1 मार्च 2023 यानी 2023 सन 1 मार्च को जो फैसला दिया सुप्रीम कोर्ट ने,
اس میں یہ کہا تھا کہ 14 مئی تک آپ الیکشن کرا دیں. انہوں نے اس کا پاس نہیں رکھا، بلکہ انہوں نے تو صاف کہنا شروع کر دیا جب ہم بینچ کو ہی نہیں مانتے تو ہم کس طرح اس کے فیصلے کو کیسے مانیں. آج بینچ کا بھی فیصلہ ہو گیا کہ وہ جو میں کہتا آ رہا تھا کہ 7 ممبر بینچ تو کبھی بنا ہی نہیں، بیٹھا ہی نہیں کبھی، اس نے سنوائی نہیں کی، سنی نہیں بحث، تو وہ کیسے ہو سکتا ہے 7 ممبر کا بینچ. آج کل وہ اس پہ بھی فیصلہ حتمی طور پہ 8 ممبر بینچ نے کر دیا ہے. اب میرا تو خیال ہے سپریم کورٹ کو یہ کرنا چاہیے، اور میرا خیال یہی کرنا پڑے گا کہ وہ کہیں کہ جی یہ فیصلہ ہے، آپ فلاں تاریخ تک الیکشن کرائیں اور الیکشن کی ڈیٹ دیں، اور کہیں کہ اگر نہیں کراتے تو یہ جو نگران ہے یہ تو انہوں نے حکمرانی کی ہے پنجاب جیسے بڑے صوبے پہ اور خیبر پختونخوا کے صوبے پہ، ان کے چیف منسٹر اور ان کے جو اتنے بھی وزراء ہوئے ہیں اور مشیر ہوئے ہیں، ان سب کو اس صوبے میں جتنے اخراجات ہوئے ہیں ان کی ناجائز حکمرانی کے دوران وہ سب ان کو ادا کرنے پڑیں گے، اور ان کی ریکوری ان اکارڈنس ود لینڈ ریونیو ایکٹ ہوگی. پھر آپ دیکھ لیں کہ سارے الیکشن بھی کرائیں گے، یہ پھر سب کچھ یہ کر دیں گے، کیونکہ وہ سپریم کورٹ کا فیصلہ حتمی فیصلہ ہوگا، وہ حتمی فیصلہ ہوگا، اور اس کے بعد کوئی ریویو میں بھی اس کو خارج نہیں کرے گا، کیونکہ انہوں نے الیکشن کرائے ہی نہیں. سپریم کورٹ کو بھی کھل کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے انہوں نے اس کی حکم عدولی کی ہے، سپریم کورٹ کی بھی، اور جس قسم کے جلسے انہوں نے سپریم کورٹ کے باہر کیے ہیں، دہلیز پہ سپریم کورٹ کی، اس قسم کی تقاریر جو تقریر کی ہے مریم بی بی نے یا مولانا فضل الرحمان نے، یہ تو دھمکیاں دے کے آئے ہیں سپریم کورٹ کو. اچھا سر، یہ فرمائیے گا کہ سپریم کورٹ نے ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ ریٹن آرڈر دیا، پہلے 30 اپریل کی تاریخ کا دیا، پھر 14 مئی کی تاریخ کا دیا. 3 دفعہ کم از کم سپریم کورٹ نے مہلت دی الیکشن کروانے کے لیے. جیسے آپ نے فرمایا 90 دن، اب 150 دن پورے ہو چکے، کل 150 دن پورے ہو جائیں گے، الیکشن نہیں ہوا، حکم عدولی ہو چکی ہے. اب سپریم کورٹ کیا کرے گی؟ یا فیصلہ دے گی اپنی حکم عدولی کے خلاف، یا پھر کیس واپس لے گی؟ کیا کرے گی سپریم کورٹ؟ نہیں، کیس واپس لینے کا سپریم کورٹ کی طرف سے تو کوئی نہ ہی فیصلہ واپس لینے کا. وہ چیف جسٹس بار بار کہہ چکے ہیں کہ جو فیصلہ جس میں ہم نے 31 مئی کا دن مقرر کیا تھا، وہ 14 مئی کا دن مقرر کیا تھا، وہ آج بھی موجود ہے. تو وہ موجود ہے تو اس پہ تو کچھ ان کی مطلب ہے ان سے سوالات پوچھے جانے لازم ہیں اور اٹھیں گے. اور یہ جو کہتے رہے کہ ہم بینچ کو نہیں مانتے تو اس کے فیصلے کو کیوں مانیں ہم، یہ سب کو ان پہ آپ بوجھ ڈال دیں الیکشن نہ کرانے کی وجہ سے. یہ جو تجاوز ہوا ہے آئین سے، اور تجاوز کے علاوہ جو یہ انہوں نے قبضہ غاصبانہ کیا ہے حکومت پہ، پنجاب کی حکومت پہ اور خیبر پختونخوا کی 2 حکومتوں پہ، انہوں نے یہ ناجائز ہے، یہ بہروپیے ہیں جو آ کے بیٹھ گئے ہیں. یہ اپنی آپ کو ہی ایک طرح سے پرپیچویٹ کرتے رہے، اور اپنی ٹور ٹیکے میں ہی انہوں نے ساری یہ جو حکمرانی کی ہے. یہ تو عارضی حکمران تھے، ان کے بارے میں تو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ ان کے پاس کوئی اختیار ہے ہی نہیں، صرف الیکشن کرانے کا اختیار ہے، نہ تبادلوں کا اختیار ہے، نہ کوئی کسی کی تنزلی کا اختیار ہے. یہ ہر چیز کر رہے ہیں، FIR لکھوا رہے ہیں، یہ پروسیکیوشنز کر رہے ہیں، جانبدار سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں، اور بالکل جانبداری کے ساتھ یہ چل رہے ہیں. جی یہاں پہ ایک لمحے کے لیے آپ کو روک لوں بیرسٹر صاحب، ایک مختصر بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بیرسٹر اعتزاز احسن صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. ملک کی سیاسی صورتحال پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں بیرسٹر اعتزاز احسن صاحب. بیرسٹر صاحب، جیسا آپ کوشچن مارک لگا رہے ہیں، آپ نے ایک بڑا آئینی سوال اٹھا دیا ہے کہ یہ جو ابھی انٹرم گورنمنٹس ہیں دونوں صوبوں میں، ان کا اب 90 دن سے آگے جانا بذات خود ایک بہت بڑا سوال ہے. جن کو آپ فرما رہے ہیں کہ یہ جانبدار ہو چکی ہوئی ہیں اور ان کے نیچے مقدمات قائم ہو رہے ہیں سیاسی مخالفین کے خلاف، انتقام لیا جا رہا ہے، تو اگر آج یہ صورتحال ہے تو کل جب انہی کے نیچے الیکشن ہوگا، اس الیکشن کو پر کون مانے گا بیرسٹر صاحب؟ نہیں، یہ الیکشن جو ہے وہ
شاید مان ہی لیا جائے، کیونکہ یہ تو خبر نہیں، الیکشن تو کرائے نا بھائی. یہ آپ اب پہلے سے یہ انہوں نے جھٹلایا ہی اس کو اس طرح سے ہے کہ وہ جو 7 ممبر والا بینچ بناتے تھے فرضی طور پہ، وہ 2 جج صاحبان نے اصل میں سارا، بلکہ 4 جج صاحبان تھے جن میں سے 2 بینچ پہ بھی نہیں تھے، انہوں نے فیصلے لکھ دیے. اب فیصلہ ان کا نہیں ہے، جو بینچ پہ نہیں ہے اس کا فیصلہ نہیں ہے. وہ ڈان اخبار کے لیے مضمون ہو سکتا ہے، بڑا اچھا ان کی ججمنٹ کو کہیں. یہ کہا جا سکتا ہے، یہ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ عدالت کا فیصلہ ہے، کیونکہ وہ تو 5 ممبر بینچ تھا جو کانسٹیٹیوٹ ہوا تھا. 2 ممبر تو اس میں تھے ہی نہیں، 2 جو ملا کے یہ 7 ممبر بناتے ہیں. پر انہوں نے جو ججز نے کیا وہ بڑا ظلم کیا، کیونکہ ایک معاملہ طے ہو رہا تھا اور اس میں اس وقت تک ایک معاملہ یہ ختم ہو گیا ہوتا اور یہ طے ہو چکا ہوتا، پر انہوں نے اپنا یہ پاک ڈال دی کہ جی ہم نے تو فیصلہ دیا تھا اور ہمیں بھی گنا جائے. بھئی آپ کو کیوں گنا جائے؟ آپ تو 2 آخری جو بحث ہوتی رہی ہے، بینچ 5 ممبرز بینچ نے جو بحث کی ہے اس میں آپ بیٹھے ہی نہیں. جب آپ نے بحث نہیں سنی تو آپ کو کس طرح آپ فیصلہ کر سکتے ہیں؟ انہوں نے ان کی وجہ سے بہت زیادہ ایک اعتماد کا فقدان ہوا عدالتوں میں بھی، اور کنفیوژن پیدا ہوئی بینچز میں آپس میں. یہ 4 ممبر بینچ اور یہ 3 ممبر بینچ، 3-2 کا فیصلہ اور 4-3 کا فیصلہ، اس قسم کی باتیں ہونی شروع ہو گئی. یہ خود سیلف انفلکٹڈ وونڈ ہے جو سپریم کورٹ کے چند جج صاحبان نے اپنے اوپر لیا، لیکن اس سے ساری قوم کو بھی وہی زخم لگ گیا. صرف وہ سیلف انفلکٹڈ نہیں تھا، سیلف انفلکٹڈ بھی تھا، پر قوم پر بھی انہوں نے بہت زیادہ زخم لگا دیا. کہ ابھی تک بحث چل رہی ہے جی 4 ممبر، یہ 7 ممبر بینچ تھا، 4-3 تھا کہ 3-2 تھا. آج کل جو فیصلہ آیا ہے سپریم کورٹ کا منیب اختر صاحب کا، بڑا واضح اور بڑا کلیئر ہے. میرا خیال ہے اس کے بعد تو یہ بحث ختم ہو جانی چاہیے. لیکن اعتزاز صاحب، جیسے آپ نے کہا کہ سیلف انفلیکٹڈ یہ پین لی ان معزز ججز نے، انہوں نے 4-3 کی کنٹروورسی کھڑی کی. حکومت تو پہلے چاہتی تھی کہ کیس کنٹروورشل ہو جائے اور وہ پالیٹکس پلے کرے اس ایشو کے اوپر. حکومت کے ہاتھ میں 4-3 کا بیانیہ لگ گیا اور حکومت اسی پہ لگی ہوئی ہے اب تک. ہاں، حکومت کو تو مل گیا مفت میں، پر آپ دیکھیں نا اس میں کتنی غلط بات تھی، غلط انداز تھا. 2 ججز ہیں، وہ چھوڑ گئے ہیں بینچ کو. وہ 5 ججز نے 2 دن بحث سنی ہے، تیسرے دن فیصلہ سنایا. ان میں وہ 2 جج جو کہ ان دوسرے 2 کے ساتھ مل کے 4 بنتے ہیں، وہ 2 جج بھی ساتھ بیٹھے اس 5 ممبر بینچ میں. اور وہ پہلا جملہ جو اس بینچ ان کے فیصلے کا ہے کہ بائی اے میجورٹی آف 3 against 2 بائی اے میجورٹی آف 3 against 2 وی ڈیسائڈ دس کیس. اب وہ اس پہ 3 against 2 پہ ان دونوں جو اختلافی نوٹ لکھنے والے جج ہیں وہ دونوں نے اس پہ دستخط کیے ہیں. اب وہ خود مان رہے ہیں، یعنی ان کے 2 دوست، کہ ہم 5 ممبر بینچ ہیں. اب یہ 2 جو باہر بیٹھے ہوئے وہ بھی شامل ہو گئے. کس کے ایما پہ یہ کہنا شروع کر دیا جی ہم 2 نہیں تھے، ہم 4 تھے، اور چونکہ ہم 4 تھے اس لیے ہم اکثریت میں تھے، اور اس لیے اب وہ ایک نئی بحث چل گئی. اور وہ بحث بالکل غلط تھی، 100%. کوئی جج جو بیٹھا نہ ہو بحث سننے کے لیے وہ فیصلہ ہی نہیں دے سکتا اس معاملے میں. سر اب ذرا الیکشن کا سینیریو جو پنجاب میں بن رہا ہے، چونکہ آپ کی ایک بہرحال سیاسی بصیرت ہے پنجاب کی سیاست کے بارے میں، نون لیگ، پیپلز پارٹی، استحکام پاکستان اور قواف لیگ، یہ 4 بڑے سٹیک ہولڈر سامنے آ رہے ہیں. تحریک انصاف کا بھی کہنا بہت قبل از وقت ہوگا کہ ان کا کیا بنے گا الیکشن کے وقت. ان 4 میں سے آپ کو کیا سینیریو لگ رہا ہے سر؟ پاکستان میں ماضی کے علاوہ
कोई पेशीन गोई नहीं की जा सकती. सही है. You can predict nothing but the past. Past, सही है. क्या आप 8 मई को ये सीन देख सकते थे कि एक पटना ही गोल हो गया? एक मतलब है लोग जेल के इस दरवाजे से निकल के सीधा प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जाते हैं, या अगर उधर नहीं जाते तो दूसरे जेल से अंदर आ जाते. ये कभी मतलब हमारे 8 मई को किसी के जहन में था कि ये होगा? और इसमें कमाल कर दिया मियां नवाज शरीफ और ये राना सनाउल्लाह और ख्वाजा आसिफ और मरियम, इन चारों ने कमाल कर दिया. इसमें कोई शक नहीं है. कोई सोच भी नहीं था सकता कि ये 4-3 का भी जो बहस थी वो भी पीछे रह गई थी, पर इन्होंने ऐसा आमना सामना करा दिया है. और कभी आप ख्वाजा आसिफ की तकरीर सुने जो उसने गालिबन 2007 या 8 में कौमी असेंबली में थी, कौमी असेंबली के फ्लोर पे. हैरान कुल बात है. वो इतना मुखालिफ खिलाफ वहाँ है फौज का नवाज शरीफ के बयानात पढ़े, इतने मुखालिफ फौज के. मरियम की तकरीरें, ये राना सनाउल्लाह. लेकिन जब आंसू बहाने पे आए हैं, ओए होए होए, इनका मुकाबला ही कोई नहीं कर सकता. कोई कर ही नहीं सकता. वैन पान, इसको पंजाबी में कह रहे हैं वैन पान. सही है. अच्छा. वैन पाने में कमाल. स्यापा कहते स्यापा होता है सीना को भी. सही है. अब मैं समझता हूं कि सीरियसली कि ये जो फौजी अदालतों की तरफ जा रहे हैं, ये आइन के तहत मुमकिन नहीं है. मैं पहले भी कह चुका हूं, ये आइन के तहत मुमकिन ही नहीं है. ये 4 साल के लिए लगी थी फौजी अदालतें. असल में इसका सिचुएशन बड़ी सिंपल है जी. 1999 में लियाकत हुसैन के केस में मेरा ही किया, मैं उसमें वकील था. अच्छा. सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया कि 11 जजेस के कोई 9 जजेस के कोई फौजी अदालत पाकिस्तान के कानून के तहत नहीं लग सकती. सिविलियन को ट्राई करेंगे. फौज में अपनी उनके डिसिप्लिन के लिए ठीक है, पर सिविलियन को ट्राई करने के लिए अब उन्होंने बिल्कुल दरवाजा बंद कर दिया. लेकिन 16 दिसंबर 2014 को एक ऐसा दिल खराश वाकया हो गया. वो पेशावर में आर्मी पब्लिक स्कूल है. ओह, सोचता बंदे के रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि तकरीबन 150 लड़के को उन्होंने गोलियां मारी. और वो अब क्या उनके माँ बाप पे गुजरी होगी जो हम पे गुजरी भी. अब एक अवाम में सारी अवाम में सब में पाकिस्तान में एक आवाज उठी कि यहाँ फौजी अदालतें लगाओ और इनको सजा करो और जल्दी करो. अब वहां फौजी अदालतें लगाने का तहरीक हो गई. जनवरी में फौजी अदालतें लगी, फौजी अदालतें बना दी गई. पर उससे पहले अमीर आइन में तरमीम करनी पड़ी. सही है. आइन में 21वीं तरमीम हुई. उसने जगह बनाई, स्पेस दी फौजी अदालतों के लिए, खुद वहां से पीछे हट गए. बिल्कुल सही. अब वो आइन इन पे अप्लाई नहीं करता था फौजी अदालतों पे. ये अमेंडमेंट हुई. 2 साल के लिए उसमें सनसेट क्लॉज थी कि ये 2 साल बाद एक्सपायर हो जाएगी. 2 साल के बाद यह महसूस किया गया कि अभी बहुत सारे फौजी अदालतों में मुकदमात हैं, इसको कुछ मियाद और दो. तो 23वीं जो तरमीम थी आइन में, उसके तहत 2 साल और बढ़ा दिया गया. और वो भी सनसेट क्लॉज के साथ के खुद ब खुद ये इसका सूरज गरूब हो जाएगा. और कौन सी तारीख को? 2 साल बाद. अब 2 साल पहले, 2 साल बाद 2015 में लगी हुई अदालतें फौजी 2015 में, 2019 में अब वो आइन फिर बालादस्त हो गया. अब फौजी अदालतों के लिए जगह ही कोई नहीं.
फौजी अदालत लग ही नहीं सकती सिविलियन को ट्राई करने के लिए। अब ये कोई आर्मी चीफ को नहीं बताता, उनको पता नहीं कि ये क्या गलत एडवाइस देते हैं, क्यों देते हैं, किस मकसद के लिए देते हैं। और ये मकसद, ये एडवाइस आ रही होगी ख्वाजा आसिफ से, सनाउल्लाह से, सही, और वजीर आजम से, और शायद यकीनन वजीर कानून। अब ये मैंने आपको बताया कि आइन के लिए तरमीम करनी पड़ी, आइन में फौजी अदालत लगाने के लिए 4 साल के लिए। अब वो तरमीम के बगैर फौजी अदालतें नहीं लग सकती, और तरमीम के लिए इनके पास नंबर नहीं है, उतनी मुनासिब नंबर्स में मेंबर ही नहीं है। सही, 228 चाहिए इनको। इस पे भी जो कंफ्यूजन थी कुछ लोगों के जहन में कि फौजी अदालतें बनाने का पस मंजर क्या हो सकता है, और अगर बनी थी माजी करीब में जिसका 2014 का आपने हवाला दिया, तो वो क्यों बनी थी, उसमें भी मेरा ख्याल है एक बड़ी वाज़ेह वजाहत आपकी तरफ से आ गई, और यकीनी तौर पर जिन लोगों के जहन में इबहाम होगा वो इबहाम भी दूर हो गया होगा। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर एतजाज़ एहसन साहब। बहरहाल एक अथॉरिटी की हैसियत रखते हैं इस वक्त पाकिस्तान के आइनी और कानूनी मामलात के ऊपर। इख्तलाफ कोई भी कर सकता है बैरिस्टर साहब से, लेकिन पाकिस्तान के इस वक्त चंद चीदा जो बड़े माहिर आइन व कानून हैं उनमें बैरिस्टर साहब का शुमार होता है। बहुत बहुत शुक्रिया। एक ब्रेक पे जाते हैं, ब्रेक से वापसी पे समुद्री तूफान कराची की तरफ बढ़ रहा है, उस पर बात करेंगे। ब्रेक के बाद खुश आमदेद। बहरा अरब में उठने वाला खतरनाक तरीन बेपरजॉय तूफान